दोस्तों, इफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले सिर्फ एक लफ्ज़ पढ़ लेना, वहीं बैठे बैठे तकदीर बदल जाएगी। जिसका नसीब अभी तक नहीं खुल रहा, जिसकी दुआएं कबूल नहीं होती, जिसकी हाजत पूरी नहीं होती, वो इफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले सिर्फ एक लफ्ज़ बताए गए तरीके से पढ़ लो। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा ताकतवर वजीफ़ा बताऊंगा जो हज़ारों लोगों की ज़िंदगी बदल चुका है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी दुआएं फ़ौरन कबूल हों, तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि क्या आपने कभी ऐसा वजीफ़ा पढ़ा है। दोस्तों, माह रमज़ान का महीना अज़मत वाला और बरकत वाला महीना है, नेकियों का महीना है, ख़जाने लूटने का महीना है। इस महीने में जो बंदा सुबह सहरी करता है, सारा दिन रब की रज़ा के लिए रोज़ा रखता है और शाम इफ्तारी के वक्त दस्तरखान पर बैठकर जो कोई दुआ करता है, हर कोई रब्बे करीम से अपने इनामात के लिए हाथ उठाता है और इफ्तारी के वक्त रब्बे करीम हर बंदे के मुंह से निकली हर हाजत को पूरा फरमाता है। इसकी वजह क्या है कि बंदा सारा दिन रब की रज़ा के लिए गुनाहों से बचता है, हर नेमत को पानी और बेशुमार रिज़्क़ को अपने सामने देखते हुए भी रब की रज़ा के लिए भूखा प्यासा रहता है, नमाज पढ़ता है, कुरान मजीद की तिलावत करता है, ज़ुबान से गुनाह करने से बचता है, आंखों से गुनाह करने से बचता है, हर तरह के गुनाहों से बचने की कोशिश करता है और सारा दिन रब को राज़ी करता है। फिर इफ्तारी के वक्त जब रब रोज़ा खुलने का हुक्म देता है, उस वक्त इनामात लेने का वक्त है। सारा दिन आपने रब को राज़ी किया, अब इफ्तारी के वक्त रब इनामात देने को तैयार है। रब फरमाता है, तू मांग क्या मांगता है। अल्लाह वालों, वैसे तो इफ्तारी के वक्त हर कोई दुआ करता है, हर कोई अपनी हाजत, अपने मकसद, अपनी ख्वाहिश, जिसको जो चाहिए, इफ्तारी के वक्त हर कोई जानता है कि कबूलियत का वक्त है। इफ्तारी के वक्त जब बंदा भूखा प्यासा निढाल बैठा होता है, रब्बे करीम से हाथ उठाकर मांगता है। रब्बे करीम फरमाते हैं, जो रमज़ान का रोज़ा रख कर हाथ उठाए और मैं उस बंदे की हाजत को पूरा न करूं तो मुझे शर्म आती है। रब फरमा रहा है कि मुझे शर्म आती है उस बंदे से जो रमज़ान में इफ्तारी के वक्त हाथ उठाकर अपनी हाजत के लिए मांगता है और मैं उसकी हाजत को पूरा न करूं। अल्लाह वालों, मायूस न हुआ करें, एकदम दिल न छोड़ा करें। रब्बे करीम हमें वो देता है जो हमारे हक में बेहतर होता है, और हम जो मांगते हैं अगर वो हमारे हक में बेहतर नहीं तो रब की ज़ात टाल देती है। अगर रमज़ान का रोज़ा रख कर भी आपको वो मिले जिसमें आपका नुकसान हो जाए, तो अल्लाह वालों फिर रमज़ान के रोज़ों का क्या फ़ायदा। वो ज़ात आने वाले कल को जानती है, वो ज़ात आने वाले मसाइल परेशानियों को जानती है। अल्लाह वालों, इफ्तारी के वक्त तो हर कोई दुआ करता है, हर दस्तरखान पर हाथ उठाकर रब्बे करीम से मांगता है। आज इफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ लो। सिर्फ एक बार ये वजीफा पढ़ना है, एक लफ्ज़ का छोटा सा अमल है, वहीं बैठे बैठे तकदीर बदल जाएगी। और दोस्तों, ये वजीफा पूरे रमज़ान अल मुबारक में आप किसी भी दिन कर सकते हैं। एक तो ये वजीफा इतना ताकतवर है, इतना ख़ास है, इतना मुजर्रब और पावरफुल है कि इफ्तारी के दस्तरख्वान पर खजूर हाथ में रखकर ये वजीफा पढ़ते ही, एक लफ्ज़ पढ़ते ही आपकी तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे। आप रब्बे करीम से जिस हाजत, जिस मकसद को लेकर बैठेंगे, इंशाअल्लाह वो पूरा होकर रहेगा। जो कहता है कि मेरी दुआएं कबूल नहीं होती, मेरी हाजत पूरी नहीं होती, रमज़ान का पूरा महीना है, आप किसी भी दिन ये वजीफ़ा कर सकते हैं, किसी भी दिन ये अमल कर सकते हैं। अगर तो रोज़ाना करेंगे तो रमज़ान की बहारों, रमज़ान की रहमतों, रमज़ान की बरकतों से, रमज़ान के ख़जानों से माला माल हो जाएंगे। कम अज़ कम हर कोई इफ्तारी के वक्त सिर्फ एक बार ये वजीफ़ा लाजमी करे। पूरे रमज़ान में एक बार ये वजीफ़ा लाजमी करना। और मेरा यकीन है कि अगर कोई बंदा इफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले मेरे बताए गए तरीके से, मेरे कहने पर एक बार ये वजीफ़ा पढ़ेगा, आपको रब की ज़ात इतना नवाजेगी, आप जिस हाजत को लेकर बैठेंगे, इफ्तारी के दस्तरख्वान से उठने से पहले पहले, मगरिब की नमाज़ पढ़ने से पहले, इंशाअल्लाह आपको खुशखबरी मिल जाएगी। आपका वो काम हो जाएगा, आपकी वो हाजत, आपकी वो दुआ कबूल हो जाएगी जो आप ये वजीफ़ा खजूर मुंह में डालने से पहले पढ़ेंगे। दोस्तों, अगर तो आपकी हाजत पूरी हो जाए तो इस वजीफ़े की कितनी ताकत है। मैं बता रहा हूं कि ये वजीफ़ा बहुत ताकतवर है, लेकिन इस वजीफ़े की कबूलियत की वजह फ़ौरन आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। वो ये है कि बंदा सुबह सहरी से लेकर शाम इफ्तारी तक ज़िक्र अस्कार करता है, कुरान मजीद की तिलावत करता है, रब्बे करीम की रज़ा के लिए रोज़ा रखता है, हर शय होते हुए तन्हाई में भी रब्बे करीम से खौफ खाता है और अपने रोज़े की हिफाजत करता है। और इफ्तारी के वक्त रब फरमाता है, तू मांग क्या मांगता है, तूने मेरी रज़ा के लिए रोज़ा रखा, आज तू जो मांगेगा मैं तेरी हर हाजत को पूरा फरमाऊंगा। अल्लाह वालों, रब्बे करीम इतना रहमान है, इतना करीम है कि जब कोई बंदा रोज़ा रखता है और रोज़ेदार के मुंह से आने वाली जो बू है, रब्बे करीम फरमाते हैं वो मुझे मुश्क की खुशबू से भी ज़्यादा बेहतर है, जन्नत से भी ज़्यादा बेहतर है जो रोज़ेदार के मुंह से बू आती है।
اللہ والو، رب کریم اپنے پیارے بندوں سے اتنی محبت فرماتا ہے کہ ہر موقع پر گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنا دیتا ہے۔ کبھی شب برات کو بھیج دیتا ہے، کبھی شب معراج کو بھیج دیتا ہے، کبھی رجب آ جاتا ہے، کبھی شعبان آ جاتا ہے، کبھی جمعہ مبارک کا دن آ جاتا ہے۔ آج رمضان کا مہینہ ہے، آج رحمتوں کا مہینہ ہے، آج گناہوں کی بخشش کا مہینہ ہے، آج جہنم کی آگ سے بچنے کا مہینہ ہے۔ آج میری تمام بہنوں، تمام بھائیوں سے گزارش ہے، ہو سکے تو آج ہی پڑھ لو۔ پورا رمضان آپ کے پاس موجود ہے۔ اگر کوئی بندہ ماہ رمضان میں رب کی رحمتوں برکتوں کے خزانوں کو کھلی ہاتھ سے دیکھنا چاہتا ہے، رب کے کمالات کو، رب کے معجزات کو کھلی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہے، تو افطاری کے وقت پورا رمضان یہ وظیفہ پڑھ لو۔ چلو، میرے کہنے پر صرف ایک دن پڑھ کر دیکھ لو، اگلے دن آپ خود مجبور ہو کر یہ وظیفہ پڑھیں گے، کیونکہ اس وظیفے کی اتنی طاقت ہے کہ آج تک جس نے پڑھا رب کریم نے مالا مال فرما دیا، اور آج تک جس بہن بھائی کو بتایا رب کریم نے اس بندے کو اتنا نوازا کہ پھر اس کی کوئی حاجت باقی نہ رہی۔ آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگیے، ایک تو افطاری کا وقت ہے، رب ویسے ہی بندے سے راضی ہوتا ہے۔ افطاری کے وقت تو ویسے ہی ہر دعا قبول ہو جاتی ہے، ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے، اور جو بندہ افطاری کے وقت کھجور کو ہاتھ میں رکھ کر صرف ایک لفظ پڑھتا ہے، ایک لفظ پڑھنے میں کتنا وقت لگ جائے گا؟ ہمارے یہاں دیکھا جاتا ہے کہ افطاری کے دسترخوان کو 2 سے 4 منٹ پہلے سجا لیا جاتا ہے، پھر گھر کے تمام افراد بیٹھ کر دعائیں کرتے ہیں، رب کریم سے اپنے انعامات لیتے ہیں، سارا دن روزہ رکھ کر رب کو راضی کرتے ہیں، اور افطاری کے وقت رب سے اپنی التجا کرتے ہیں، رب سے بچے کی طرح ضد کر کے مانگتے ہیں۔ اللہ والو، آج رب کریم سے مانگنے سے پہلے افطاری کے وقت ایک کھجور پر یہ خاص وظیفہ میرے کہنے پر پڑھ کر تو دیکھیے گا۔ اللہ والو، آج رب کریم سے مانگنے سے پہلے افطاری کے وقت ایک کھجور پر یہ خاص وظیفہ میرے کہنے پر پڑھ کر دیکھیں۔ افطاری کے وقت ایک کھجور پر صرف یہ ایک لفظ پڑھنے کی دیر ہے، وہیں بیٹھے بیٹھے تقدیر بدل جائے گی۔ دوستو، میں کئی سالوں، کئی مہینوں کی بات نہیں کر رہا، صرف ایک لفظ پڑھ لو، فوری تقدیر بیٹھے بیٹھے بدل جائے گی۔ اگر کوئی بندہ جلد اپنے گھر کے حالات کو بہتر بنانا چاہتا ہے، جلد ذاتی مکان چاہتا ہے، جلد قرض سے نجات چاہتا ہے، جلد میاں بیوی میں محبت چاہتا ہے، کاروباری مسائل کا حل چاہتا ہے، کچھ بھی آپ کی حاجت ہے، کوئی بھی آپ کے مسائل ہیں، ہر انسان کی پریشانی الگ ہے، جس کا جو مسئلہ ہے، ہر مقصد میں کامیابی کے لیے آپ نے افطاری کے وقت یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ تو دوستو، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں تاکہ آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ شامل ہو سکے۔ عمل کی بہترین رہنمائی کے لیے ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک لازمی دیکھیے گا۔ ایسے بہت سے وظائف اور اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب توجہ کیجیے گا، افطاری کے وقت ہر کسی کے پاس وقت ہوتا ہے اور توفیق بھی ہوتی ہے، اور خوش قسمت اور مقدر والا وہ بندہ ہے جو افطاری کے وقت یہ وظیفہ پڑھے گا۔ اللہ والو، اب کرنا کیا ہے؟ توجہ بازو دسترخوان پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ اس سے پہلے افطاری کے وقت کی میں خصوصی دعا کرتا ہوں۔ جو لوگ اس دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں، میں دعا کروں گا، آپ نے آمین ضرور کہنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لاکھوں لوگوں تک جائے اور پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے، ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ اے میرے مالک اور مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے۔ آج رمضان میں افطاری کا وقت ہے۔ آج ہر کوئی روزے دار، بھوکا پیاسا تیری رضا کے لیے افطاری کے دسترخوان پر بیٹھا ہے، تیرے انعامات کے لیے جھولی پھیلائے بیٹھا ہے۔ آج جس کا جو مسئلہ ہے، جو پریشانی ہے، ان تمام کو اپنے غیبی خزانوں سے مالا مال فرما دے۔ اے میرے مولا، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، بے اولاد کو اولاد عطا فرما، رمضان میں جہنم کی آگ سے بچا دے۔ اے میرے مولا، تو دلوں کے راز خوب بہتر جاننے والی ذات ہے۔ آج ایک کھجور جو کہ افطاری میں کھانا سنت نبوی ہے، آج اس کھجور پر یہ ایک لفظ پڑھتے ساتھ ہی آج منہ سمیت ہم سب کی نیک جائز حاجت کو پورا فرما دے۔ اے میرے مولا، رمضان کا مہینہ ہے، عظمت اور برکت والا مہینہ ہے، ہماری نسلوں تک رزق اور دولت کا انتظام کر دے۔ ہم میں سے جو بھی بیمار ہے، ہر کسی بیمار کو شفائے کلی نصیب فرما، جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما۔ آمین، اللہم آمین۔ دوستو، ایک بار کامنٹس میں اپنا پورا نام ضرور لکھیے، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔
اب فوری طور پر اب آپ نے سب سے پہلے افطاری کے دسترخوان پر بیٹھ کر توجہ کیجیے۔ اب ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ اب وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں جو نہایت چھوٹا ہے۔ میرے بتانے اور سمجھانے میں تھوڑا سا وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن آپ یہ وظیفہ صرف چند منٹ میں پڑھ لیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی تک ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کاٹ کر دیکھ رہے ہوں، لیکن اب افطاری کے وقت کا کھجور پر خاص اور شرطی عمل بتانے جا رہا ہوں۔ اگر آپ نے ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کر دیکھا تو پورا سال پچھتانا پڑے گا، کیونکہ یہ موقع بار بار نہیں ملتا۔ یہ موقع رمضان میں افطاری کے وقت ملتا ہے۔ توجہ اور دھیان سے ویڈیو کو دیکھیے گا۔ فوری طور پر افطاری کے دسترخوان پر بیٹھ کر اپنے دل ہی دل میں ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھیے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے، لیکن پڑھنا 3 بار ہے۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر اب آپ نے افطاری کے دسترخوان پر ہے۔ افطاری کے وقت رب کی ذات ویسے ہی اپنے بندے سے راضی ہے، ویسے ہی رب کی ذات افطاری کے وقت منہ سے نکلی ہر بات کو پوری فرماتا ہے۔ اور جب افطاری کے وقت کھجور منہ میں ڈالنے سے پہلے، سنت نبوی پوری کرنے سے پہلے یہ خاص وظیفہ پڑھ لیا جائے گا۔ آپ نے درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ جس مقصد کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں، یا افطاری کے وقت روزے کی حالت میں بھوکے پیاسے رب کریم سے جس حاجت کو پورا کروانا چاہتے ہیں، اس مقصد کو، اس حاجت کو ذہن میں رکھ کر آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ اللہ والو، آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگنا، آج اپنے رب کریم سے وہ مانگنا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے۔ آپ کی ہر ناممکن حاجت آج کھجور پر صرف ایک لفظ پڑھ کر افطاری کرنے سے، روزہ کھولنے سے پہلے انشاءاللہ پوری ہو جائے گی۔ جس کو یقین نہیں آتا وہ آج مانگ کر دیکھ لے۔ آج اس کی جو حاجت ہے، خواہش ہے، مقصد ہے، پریشانیاں، مصیبتیں ہیں، نیت کرنے کے بعد فوری طور پر ایک بار تعوذ تسمیہ پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ رب کریم کے صرف ایک نام کا وظیفہ ہے۔ یہ نام ہر کسی کو زبانی آتا ہے، اور اس نام کی قدر و قیمت اتنی زیادہ ہے کہ اگر کوئی بندہ عام دنوں میں الحمدللہ یا ربی پڑھتا ہے تو رب راضی ہو جاتا ہے، اور جب افطاری کے وقت رب کی ذات اپنے بندے سے راضی ہے، روزے دار سے راضی ہے، تو پھر منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جاتی ہے۔ آپ نے ایک کھجور، جو آپ کی اسکرین پر بھی نظر آ رہی ہے، افطاری میں ایک کھجور کھانا سنت نبوی ہے۔ آپ نے کھجور کو سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھ کر، کھولنے سے پہلے کھجور سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھ کر آپ نے پہلے نمبر پر الحمدللہ یا ربی، الحمدللہ یا ربی، الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے۔ الحمدللہ یا ربی کا مطلب ہے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے، تو نے رمضان کا مہینہ عطا فرمایا، پھر رمضان کا روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائی، پھر سحری کرنے کی توفیق عطا فرمائی، پھر سارا دن روزے کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اب افطاری میں انعامات سے جھولیاں بھرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اللہ والو، افطاری کے وقت کھجور پر آپ نے الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے، اور الحمدللہ یا ربی کو 3 بار پڑھنا ہے۔ میں نے پہلے بتایا کہ وظیفہ بے حد چھوٹا ہے، میرے بتانے میں، سمجھانے میں تھوڑا سا وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن اگر کسی بندے نے ایک کھجور پر یہ وظیفہ میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیا، وہ جس کی دعائیں کئی سالوں سے پوری نہیں ہو رہی، وہ جو آپ کو کئی سالوں سے مل نہیں رہا، آج افطاری کے وقت کھجور منہ میں رکھتے ہی مل جائے گا۔ الحمدللہ یا ربی کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ اب یہ پڑھنا کس طریقے سے ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، توجہ کیجیے گا۔ الحمدللہ یا ربی 1 بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 2 بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے الحمدللہ یا ربی کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 3 بار پڑھ کر ایک کھجور کا دانہ جو آپ نے اپنے سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھنا ہے، اس پر پھونک مار دیں۔ اب افطاری کے وقت الحمدللہ یا ربی کا مطلب ہے کہ رب کا شکر کرنا کہ مولا تو نے دسترخوان پر اتنی نعمتیں سجائیں، تو نے رمضان کا روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائی، الحمدللہ یا ربی۔ اب رب راضی ہے، آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ یہ سورت ہر کسی کو زبانی آتی ہے، یہ سورت ہر گھر میں پڑھی جاتی ہے۔ یہ سورت جسے رزق اور دولت کا وظیفہ کہا جاتا ہے۔ اللہ والو، آج الحمدللہ یا ربی کو 3 بار پڑھ کر کھجور پر پھونک ماریے۔ رب کی ذات آپ سے راضی ہے۔ رب فرماتا ہے، تو نے میرا شکر ادا کیا ہے، میں تیری ہر حاجت کو پورا کروں گا۔ پھر آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ اب یہ پڑھنا کس طریقے سے ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ کے ساتھ سورہ کوثر پڑھتے رہنا ہے۔ 1 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر ہر کسی کو زبانی آتی ہے، اور جب کوئی بندہ روزے کی حالت میں اس کو پڑھتا ہے، افطاری کے دسترخوان پر پڑھتا ہے، رب فرماتا ہے کہ افطاری کے وقت کھجور پر سورہ کوثر پڑھنے والے پر 300 رزق کے دروازے کھول دیے
जाते हैं। आज हर कोई रिस्क और दौलत का तलबगार है। आज महंगाई के दौर में पैसे के बगैर जीना नामुमकिन है। घर का गुजारा तक नहीं होता। जिनके घर में एक वक्त का खाने को है, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है। जिनके घर के हालात बेहतर होने का नाम नहीं ले रहे, जिनके मसाइल बढ़ते चले जा रहे हैं, उनसे मेरी हाथ जोड़कर गुजारिश है कि आपने इफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले सूरह कौसर पढ़नी है। सिर्फ 3 बार पढ़नी है। और 3 बार सूरह कौसर को पढ़ने में कितना वक्त लग जाएगा? अगर 3 बार सूरह कौसर पढ़ने से 300 रिस्क के दरवाजे खुल जाएं, हमारे आने वाले कल, हमारे फ्यूचर में आने वाली परेशानियों से, रुकावट से, हर तरह के मसाइल का खात्मा हो जाए, पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाए, हर घर का रिस्क और दौलत वसी हो जाए, हर घर में मौजूद हर बच्चा दौलतमंद हो जाए, तो अल्लाह वालों, इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं? अगर मेरा बस चलता, मैं आप में से हर किसी को इफ्तारी पर बुलाकर एक खजूर पर यह खास वजीफा पढ़ने की तलकीन करता। मेरा बस चलता, मैं आपको हाथ से पकड़कर मुसल्ले पर बिठाता और कहता कि आप और मैं, हर कोई इफ्तारी के वक्त दुआ करता है, हर कोई इफ्तारी में खजूर खाता है, हर कोई इफ्तारी के वक्त 2 से 3 मिनट पहले दस्तरखान पर बैठ जाता है। आपने एक खजूर के दाने पर यह वजीफा कर लेना है। ये एक लफ्ज का वजीफा है। अल्हम्दुलिल्लाही या रब्बी को बताए गए तरीके से पढ़ने के बाद दूसरे नंबर पर सूरह कौसर पढ़नी है। तवज्जो कीजिएगा कैसे और कितनी बार पढ़नी है। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत बहुत खास है। वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो पूरा साल पछताना पड़ेगा। आज जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसा चाहिए, इफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले सिर्फ एक लफ्ज पढ़ लो, अल्हम्दुलिल्लाही या रब्बी, के फौरन बाद आपने सूरह कौसर पढ़नी है। बिस्मिल्लाह के साथ पढ़नी है। इस तरह से आपने सूरह कौसर को अपने हाथ की उंगलियों पर पढ़ लेना है और आपने 3 बार पढ़ना है। 3 बार सूरह कौसर पढ़कर आपने खजूर पर फूंक मारनी है। अब एक खजूर के दाने पर 3 बार बिस्मिल्लाह के साथ सूरह कौसर पढ़कर फूंक मारते साथ ही फौरी तौर पर आपने रब्बे करीम से दिल ही दिल मांगते चले जाना है। ये वजीफा मेरे बताने में आपको छोटा लग रहा है, लेकिन इफ्तारी के वक्त खजूर खाते हुए इफ्तार करने के लिए दस्तरखान पर 1 से 2 मिनट बैठते हुए एक बार मेरे कहने पर पढ़ना है। अगली बार आपका खुद दिल करेगा। जब आपके मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाएगी। रातों रात तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे। रातों रात कर्जदार के कर्ज उतर जाएंगे। रातों रात बेटियों के रिश्ते हो जाएंगे। रातों रात मनपसंद नौकरी शादी मिल जाएगी। जिस दुकान पर ग्राहक नहीं आते, इफ्तारी के वक्त औरत पढ़ ले, मर्द पढ़ ले, बच्चा पढ़ ले, बूढ़ा पढ़ ले, दुकान पर ग्राहकों का रश लग जाएगा। आज जिसका नसीब नहीं बदल रहा, आज जो बेबस है, लाचार है, मजबूर है, मायूस है, मौत को तरजीह देता है, आज इफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले सिर्फ एक बार ये वजीफा पढ़ लो। अब फौरी तौर पर आपने तीसरा और आखिरी अमल जो हर कोई पढ़ता है। इफ्तारी के वक्त ये दुआ हर कोई पढ़ता है और ये दुआ वाजिब भी है। हर कोई इफ्तार के वक्त ये दुआ पढ़ता है। अल्लाह वालों, तीसरे और आखिरी नंबर पर इफ्तारी की दुआ पढ़कर वजीफा मुकम्मल कर लेना है और रोज़ा इफ्तार कर लेना है। अगर रोज़ा इफ्तार होने में वक्त है तो दिल ही दिल में, जब तक आपका रोज़ा इफ्तार नहीं हो जाता, दिल ही दिल में रब से बातें करते चले जाएं, रब्बे करीम से मांगते चले जाएं, रब्बे करीम से ज़िद करते चले जाएं, रब्बे करीम से प्यारे हबीब के सदके मांगते चले जाएं। आज 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख ना मांगना, आज रब से मांगना। मौला, तुझे तेरे रमज़ान की अज़मत का वास्ता, तुझे तेरी वहदानियत का वास्ता, तुझे तेरे प्यारे महबूब से मोहब्बत का वास्ता, आज हम सबकी नेक जायज़ हाजत को पूरा फरमा। आज ज़िद करके मांगना आपने। तीसरा और आखिरी वजीफ़ा जो खजूर पर इफ्तारी की दुआ पढ़नी है आपने, वो दुआ सिर्फ एक बार पढ़नी है। एक बार इफ्तारी की दुआ पढ़कर खजूर पर फूंक मारिए और आखिर में आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर उतना ही दरूद पाक लाजमी पढ़ना है जितना अपने समल के शुरू में पढ़ा। दरूद पाक पढ़कर फौरी तौर पर आपने आखिर में अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। इफ्तारी का वक्त है। रोज़े की हालत में जब बंदा अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करता है और सदा लगाता है कि मांग क्या मांगता है, रब राज़ी है, तू जो मांगेगा तेरे मुकद्दर में लिख दिया जाएगा। अल्लाह वालों, जो बदनसीब है, बदबख्त है, इफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले ये 3 छोटे छोटे अमाल कर ले। दोस्तों, ये वजीफ़ा चंद मिनट का है और थोड़े से वक्त में ये वजीफ़ा पढ़ लिया जाएगा और तकदीर ऐसे बदलेगी कि दुनिया जो आपको आपकी गुर्बत का ताना देती है, ये ताना देने वाले लोग आपके पीछे पीछे घूमने पर मजबूर हो जाएंगे, आपसे वजीफ़ा पूछने दूर दूर से आएंगे। अफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालकर ये एक लफ्ज़ पढ़कर ये छोटा सा वजीफ़ा हर किसी को इजाज़त आम है। बच्चा, बूढ़ा, नौजवान, बेटियां, कोई भी इस वजीफ़े को पढ़ सकता है, किसी भी मकसद के लिए पढ़ सकता है, लेकिन मकसद जायज़ होना चाहिए। हो सके तो अफ्तारी के वक्त 30 रमज़ान, पूरे 30 रमज़ान में भी ये वजीफ़ा पढ़ने की मुकम्मल इजाज़त है। नहीं तो कम अज़ कम एक बार तो ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ें। आप खुद मजबूर हो जाएंगे कि ये तो हर हाजत को पूरा करता है, तो क्यों ना रोज़ाना पढ़ लिया जाए। दोस्तों, ये इफ्तारी का वक्त सिर्फ रमज़ान में मिलता है। ये खजूर का ख़ास अमल पूरे साल में एक बार आता है और तकदीर को बदल कर रख देता है। इस मौके को किसी सूरत भी ज़ाया मत करना। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक और बुलंद बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए।
जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। अपने रिस्क में बरकत और वुस्सत के लिए अल्लाह के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट्स में ज़रूर लिखिए। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो। अल्लाह आप सबको खुश और आबाद रखे, हमें हमेशा हंसते और मुस्कुराते रहें। मिलते हैं इंशाअल्लाह एक और वजीफ़े के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी। मेरा नाम है आरिश शाह। अल्लाह हाफिज़।